اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبरकातुह। सूरत शुरा अल्लाह के फजल करम से मुकम्मल हुई। आज के इस सबक में हम शुरू करेंगे सूरत ज़ुख़रुफ़ मक्किया। ये मक्की सूरत है, इसका नाम है ज़ुख़रुफ़। और इस अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हामीम वल किताबिल मुबीन। इन्ना जअलनाहु क़ुरआनन अरबिय्यन लअल्लकुम तअक़िलून व इन्नहु फ़ी उम्मिल किताबि लदैना लअलिय्युन हकीम। अफ़नضरिबु अन्कुमुज़्ज़िक्र सफ़हन अन कुन्तुम क़ौमन मुस्रिफ़ीन। वकम अरसलना मिन नबिय्यिन फ़िल अव्वलीन वमा यअतीहिम मिन नबिय्यिन इल्ला कानू बिही यस्तहज़िऊन। फ़अहलकना अशद्द मिनहुम बत्शन वमज़ा मसलुल अव्वलीन। वलइन सअल्तहुम मन ख़लक़स समावाति वल अर्द लयक़ूलुन्न ख़लक़हुन्नल अज़ीज़ुल अलीम। अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्द महदन वजअल लकुम फ़ीहा सुबुलन लअल्लकुम तहतदून। वल्लज़ी नज़्ज़ल मिनस समाइ माअन बिक़दर फ़अंशरना बिही बल्दतम मैता कज़ालिक तुख़रजून। वल्लज़ी ख़लक़ल अज़वाज कुल्लहा वजअल लकुम मिनल फ़ुल्कि वल अनआम मा तरकबून लितस्तवू अला ज़ुहूरिही सुम्म तज़्कुरू निअमत रब्बिकुम इज़ा इस्तवैतुम
إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون
فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين صدق الله العظيم.